बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कॉन्सेप्चुअल नर्सिंग एकेडमी। आज के वीडियो लेक्चर में हम सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का थर्ड यूनिट यानी कि थर्ड टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो कि है हमारे पास सेल्फ कॉन्सेप्ट एंड सेल्फ परसेप्शन। सेल्फ कॉन्सेप्ट बेसिकली हमारी एक होल पिक्चर होती है, यानी कि हम अपने बारे में क्या सोचते हैं, हमारी अपने बारे में क्या नॉलेज होती है, दुनिया की नज़र में हमारी क्या पिक्चर होती है। तो वो तमाम चीज़ें जो हैं वो हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट एंड सेल्फ परसेप्शन के टॉपिक में जो है वो कवर होती हैं। इसकी इम्पोर्टेंस इस वजह से है क्योंकि ये आपके जो है वो डेली लिविंग में भी आपके सेल्फ कॉन्सेप्ट की मदद से ही आप जो है अपने आप को देखते हैं, सोसाइटी की नज़र से आप अपने आप को देखते हैं। एंड एज अ नर्सिंग स्टूडेंट, एज अ मेडिकल स्टूडेंट, आप जो है ना इसी सेल्फ कॉन्सेप्ट के बेस पर आप दूसरों के सेल्फ कॉन्सेप्ट को भी समझते हैं और उसके अकॉर्डिंग उनको जो है ना वो केयर भी प्रोवाइड करते हैं और उनको समझने की कोशिश भी करते हैं। अगर हम सेल्फ कॉन्सेप्ट के जनरल डेफिनेशन यानी कि इंट्रोडक्शन की बात करें, तो इसमें ये होता है कि इसमें एक बंदा, चाहे वो लड़का है लड़की है, जो भी है, वो अपने आप के बारे में वो क्या सोचता है। यानी कि हम जब अपने आप के बारे में सोचते हैं तो हमारे जहन में, हमारी नज़र में एक पिक्चर आती है, एक इमेज आता है, जो कि हमने अपने बारे में जो है ना वो बनाया हुआ होता है। ये जो है टोटली जितना भी सेल्फ कॉन्सेप्ट का टॉपिक है वो एक सब्जेक्टिव सेंस पर बेस करता है। सब्जेक्टिव सेंस वो सेंस होता है जो कि हम सिर्फ और सिर्फ जो हमारा सब्जेक्ट है, यानी कि हर एक का अपना जो सेल्फ कॉन्सेप्ट है, अपना सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है, उनका उनका अपना सब्जेक्टिव सेंस है। यानी कि ये सिर्फ और सिर्फ उन्हीं की थॉट्स, उन्हीं के एटीट्यूड और उन्हीं के परसेप्शंस पर बेस करता है। अच्छा स्टूडेंट्स, मैं एक बात क्लियर कर दूं कि ये जो हमारा टॉपिक है इसमें बहुत सी बातें ऐसी हैं जो कि बिल्कुल एक दूसरे के साथ जो है वो इंटरकनेक्टेड है। इनमें से बाज़ टॉपिक्स इस तरह से हैं कि वो बिल्कुल जो है ना एक दूसरे के साथ सेम जो है ना वो मैनर में आते हैं, बिल्कुल सेम नज़र आते हैं, लेकिन ये एक दूसरे से बिल्कुल थोड़े थोड़े डिफरेंस पर होते हैं। जैसे कि अभी हमने बात की थॉट्स, यानी कि ये जो हमारा सब्जेक्टिव सेंस है जो कि सेल्फ कॉन्सेप्ट की जो है वो अपने सब्जेक्टिव सेंस के बेस पर हम उसको फील करते हैं, हम उसको अडॉप्ट करते हैं। तो ये तीन चीज़ें जो है वो मिलकर हमारा सेल्फ कॉन्सेप्ट बनाती हैं। जैसे कि हमारे थॉट्स यानी कि हमारी सोच जितनी भी होती है, हमारा एटीट्यूड, एटीट्यूड मतलब कि फीलिंग्स जो हमारी होती हैं एक सिचुएशन की तरफ, एक पर्सन की तरफ, जो हमारा फीलिंग होता है, चाहे वो हैप्पी है, चाहे वो सैड है, चाहे वो एंग्री है, जो भी है, लेकिन जो हमारी फीलिंग्स होती हैं। एंड परसेप्शंस के एक चीज़ को, एक सिचुएशन को हम किस तरीके से परसीव करते हैं, उसको हम किस तरीके से महसूस कर सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें मिलकर हमारा सेल्फ कॉन्सेप्ट बनाती हैं, जो कि हर एक का जो है ना वो अपना अपना होता है। सेल्फ कॉन्सेप्ट बेसिकली हमें एक ऐसा फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है जिसके ज़रिए हम अपने ज़िंदगी के तमाम जितनी भी सिचुएशंस होती हैं, चाहे वो स्ट्रेस मैनेजमेंट है, एंगर मैनेजमेंट, तो ये तमाम चीज़ें हम अपने सेल्फ कॉन्सेप्ट के बेस पर करते हैं। अब इस बात का मतलब ये है कि अगर आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट जो है वो पॉजिटिव है, तो आप हर एक सिचुएशन को जो है ना वो पॉजिटिवली हैंडल करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपका अगर सेल्फ कॉन्सेप्ट नेगेटिव है, आप अपने बारे में नेगेटिव सोचते हैं, या आप सोसाइटी के बारे में या ये समझते हैं कि सोसाइटी आपके बारे में नेगेटिव सोचती है, तो ये तमाम चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपके सेल्फ कॉन्सेप्ट को नेगेटिव की तरफ ले जाती हैं और आप सिचुएशंस को भी जो है वो नेगेटिवली हैंडल करते हो। यानी कि बिल्कुल आप प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते, डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकते। आपका जो दूसरों के साथ रिलेशन होता है वो भी इसी सेल्फ कॉन्सेप्ट पर डिपेंड होता है। अगर आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट पॉजिटिव है तो आपके दूसरों के साथ भी पॉजिटिव रिलेशंस होंगे। अगर आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट नेगेटिव है तो दूसरों के साथ भी आपके रिलेशन जो है वो नेगेटिव होंगे। ये था एक जनरल सा ओवरव्यू। बाकी मैं ऑब्जेक्टिव्स क्लियर कर दूं कि ऑब्जेक्टिव्स में हम सेल्फ परसेप्शन जो कि हमने थोड़ा बहुत ओवरव्यू कर लिया, आगे हम इस एक एक पॉइंट को जो कि हमने ओवरव्यू में पढ़ा इसको हम डिटेल के साथ पढ़ेंगे, और साथ ही साथ हम कुछ ऐसे फैक्टर्स के बारे में भी पढ़ेंगे जो कि सेल्फ कॉन्सेप्ट को इफ़ेक्ट भी करते हैं। एंड लास्ट में हम जो है नर्सिंग प्रोसेस को अप्लाई करेंगे सेल्फ कॉन्सेप्ट के टॉपिक पे। नर्सिंग प्रोसेस अगर किसी ने नहीं पढ़ा तो वो इसी प्लेलिस्ट में और इसी चैनल पर मौजूद है। पहले आप जाकर जो है वो नर्सिंग प्रोसेस को समझ लें, उसके 3 लेक्चर्स मौजूद हैं, एंड देन जो है आपको ये समझ आ जाएगी।
अभी तक जो हमने ओवरव्यू कहा, तो ओवरव्यू में यही बात थी कि सेल्फ कॉन्सेप्ट एक इंडिविजुअल की अपनी पहचान, जो कि वो किस नज़रिए से अपने आप को देखता है, किस नज़रिए से अपने आप के बारे में सोचता है, अपने आप के बारे में फील करता है, तो वो होता ही है सेल्फ कॉन्सेप्ट। और ये डेफिनेशन जो है वो हमें डॉगल्स ने दी थी 1966 में। अच्छा, ये आप एमसीक्यूज के लिए याद रखें। सेल्फ कॉन्सेप्ट बेसिकली अपने एक जहन की अपनी एक इमेज होती है, एक जहन का अपना एक नज़रिया होता है, जो कि हम सेल्फ का मतलब क्या है, हमारा अपना खुद, यानी हमारी वो इमेज, हमारी वो पिक्चर जो कि हमारे थ्रेड्स और हमारी वैल्यूज से मिलकर बनी हुई होती है। थ्रेड्स हमारे पास हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स, जो कि हर एक इंसान के अपने कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। अगर हम मोरल कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो किसी में ईमानदारी होती है, किसी में सच बोलना। अगर हम फिजिकल थ्रेड्स की बात करें तो किसी के बालों का कलर एक जैसा होता है, वो अपने उस बालों के कलर के बारे में अपने थ्रेड रखता है, यानी कि किसी के बालों का कलर चेंज है, आंखों का कलर, यानी कि सबके अपने अपने थ्रेड्स होते हैं। और उसी थ्रेड्स से और उसी वैल्यूज, यानी कि वैल्यूज के, हम जो इससे पहले के टॉपिक में हमने वैल्यूज को बहुत डिटेल के साथ एक्सप्लेन किया है, यानी कि एक चीज को हम कितनी कीमत देते हैं, कितना हम उसकी कीमत के बारे में जानते हैं, चाहे वो पर्सन है, चाहे वो सिचुएशन है, चाहे वो इन्वायरमेंट है, वो जो भी है। तो ये थ्रेड्स और ये वैल्यूज मिलकर जो है वो एक इमेज बनाते हैं। और उस इमेज को, यानी कि जो थ्रेड्स और वैल्यूज से मिलकर जो हमारा पास इमेज बना है, उसको जो है वो हम इफेक्ट जो है वो सेल्फ कॉन्सेप्ट उस पर एक जो है ना गहरा असर डालता है। वो किस वजह से? क्योंकि इसी सेल्फ कॉन्सेप्ट की बेस पर जो है हमारी पिक्चर बनेगी भी और चेंज भी होती होगी। तो इसीलिए इसका जो है ना एक बहुत इम्पोर्टेंट करेक्टर होता है। अगर हम जो है उन थ्रेड्स की बात करें, यानी कि जो हमने बात की कि थ्रेड्स और वैल्यूज मिलकर सेल्फ कॉन्सेप्ट बनाते हैं, तो ये सेल्फ कॉन्सेप्ट बेसिकली हमारे पास उसी सेट ऑफ बिलीफ से मिलकर बनता है जो कि हम अपने बारे में रखते हैं। आप लोगों ने बहुत से ऐसे लोग देखे होंगे जो कि जो है ना या तो अपने बारे में नेगेटिव सोचते हैं। कोई कहता है कि मेरी जो है ना नाक ठीक नहीं है, मेरी आंखें ठीक नहीं है, मेरी बॉडी शेप ठीक नहीं है। या कोई कहता है कि मैं जो है ना मैं डरपोक हूँ, मैं सिचुएशन को हैंडल नहीं कर सकता। तो ये तमाम उसके फिजिकल थ्रेट्स, उसके मॉरल कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि वो तमाम वो बिलीव्स होती हैं जो कि वो अपने बारे में रखता है। बाज़ लोग बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, लेकिन उनका सेल्फ कॉन्सेप्ट, उनका बिलीव ये होता है कि नहीं, दूसरे मुझसे बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं। तो ये बेसिकली उसका सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है। या कोई पर्सन बहुत ज़्यादा काबिल होता है, लेकिन वो जो है ना वो दूसरों से जेलस होता है, जबकि वो उससे इतने ज़्यादा जो है ना वो उससे इतने ज़्यादा काबिल नहीं होते, वो बहुत काबिल होता है। लेकिन वो क्या सोचता है कि नहीं, दूसरे मुझसे बेहतर हैं और मैं जो है ना मैं नालायक हूँ या मैं लूज़र हूँ। तो ये बेसिकली वो सेट ऑफ बिलीव्स होती हैं जो कि हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट को बनाती हैं, और यही सेल्फ कॉन्सेप्ट हमारे आगे की ज़िंदगी में जो है ना वो इंटरफेयर करता है। अगर पॉजिटिव है तो अच्छा वो अच्छा इफेक्ट डालेगा, और अगर नेगेटिव है तो वो नेगेटिव इम्पैक्ट करेगा। तो ये जो सेल्फ कॉन्सेप्ट है, ये बेसिकली वो तमाम इंडिविजुअल्स के बिलीव्स जो कि वो अपने एट्रीब्यूट्स, यानी कि जो मैंने आपको कहा कि जो उसके फिजिकल थ्रेट्स हो गए, जो उसके जो मॉरल थ्रेट्स हो गए, उसके साइकोलॉजिकल थ्रेट्स, उसके डिफरेंट थ्रेट्स हैं, और उन डिफरेंट थ्रेट्स के बारे में उसने डिफरेंट बिलीव्स रखे हुए हैं। और वो तमाम बिलीव्स मिलकर जो है ना वो हमारे पास सेल्फ कॉन्सेप्ट बनते हैं। यानी कि ये सेल्फ कॉन्सेप्ट में हमारे पास जो बहुत सी चीज़ें जो हैं वो शामिल हो जाती हैं, जो कि हम डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज़ के थ्रू उसको एक्सप्लेन करते हैं। यानी कि हम कौन हैं, हम क्या कर सकते हैं, और हम क्या बनना चाहते हैं। ये ऐसे कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो कि हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट को जो है ना वो उजागर करते हैं, यानी कि जो हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट को अवेकन करते हैं। तो ये बेसिकली कुछ टर्मिनोलॉजीज जो हैं वो इसके लिए यूज़ होती हैं, जिसमें पहला आता है परसेप्शन, यानी कि हमारी वो एबिलिटी जब हम अपने सेंसेस के थ्रू किसी चीज़ से अवेयर होते हैं, यानी कि हम उसको देखते हैं, हम उसको सुनते हैं,
یعنی کہ بہت سے ایکسپیرینس ہے جن کو ہم دیکھ لیتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہمارا پرسیپشن چینج ہو جاتا ہے، ہم سن لیتے ہیں یا اس کو فیل کرتے ہیں. تو یہ بیسیکلی ہر وہ نالج جو کہ ہمارے سینسز کے تھرو ہم تک پہنچتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کو پرسیو کرتے ہیں، اور اس پروسیس کو کہتے ہیں پرسیپشن. اب سیلف پرسیپشن کیا ہوتی ہے؟ یعنی کہ جب وہ اپنے آپ کو جب وہ اپنے آپ کے بارے میں نالج جو ہے وہ تھرو سینسز لے گا، یعنی کہ اپنے سیلف اسکیماز. یہ جب سنگل تھریڈ کی ہم بات کرتے ہیں تو وہ ہمارے پاس سیلف کانسیپٹ کی ٹاپک میں اس کو ہم کہتے ہیں سیلف اسکیماز. یعنی کہ یہ وہی ہمارے تھریڈس کی بات ہو رہی ہے کہ جب ہمیں ان کے بارے میں نالج ملتی ہے یا ان کو اچیو کرنے کے لیے جب ہم اپنے آئیڈیل سیلف کی طرف جاتے ہیں. سیلف اسٹیم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے پاس اوریجنل سیلف ہے، یعنی کہ جہاں پر ہم ابھی کھڑے ہوئے ہیں اور جہاں پر ہم خود کو دیکھنا چاہتے ہیں، یعنی کہ جو ہمارے پاس جو ہمارا آئیڈیل سیلف ہے، تو جب ہم اس کی طرف جاتے ہیں تو ہمارا سیلف اسٹیم بلڈ اپ ہوتا ہے. اور جب ہم اس سے پیچھے آتے ہیں، یعنی کہ آئیڈیل سیلف کی طرف نہیں جاتے، تب اس سے ہمارا جو سیلف اسٹیم ہے وہ لو ہو جاتا ہے. اور یہ جو سیلف اسٹیم ہے یہ ہم سیلف پرسیپشن کے تھرو جو ہے نا وہ پرسیو کرتے ہیں. اور سیلف اسیسمنٹ، اپنے آپ کے بارے میں جاننا کہ مجھ میں کیا خوبی ہے، کیا خامی ہے. تو یہ تمام چیزیں، یعنی کہ یہ تمام نالج جو کہ ہم اپنے بارے میں حاصل کرتے ہیں اپنے سیلف اسکیماز کے بیس پر، اپنے تھریٹس کے بیس پر، تو وہ ہوتی ہے سیلف پرسیپشن. سیلف اسکیماز یعنی کہ جو ہمارے پاس تھریٹس ہوتی ہیں، جو ہم نے کریکٹرسٹکس کی بات کہی، تو یہ سیلف اسکیماز جو ہے سنگل تھریٹ کو ہم سیلف اسکیما کہتے ہیں. سیلف اسکیما اس میں تمام وہ بیلیفز، وہ آئیڈیاز شامل ہو جائیں گے جو کہ لوگ اپنے بارے میں رکھتے ہیں. اور سیلف کانسیپٹ، آپ جو ہے نا سیلف کانسیپٹ کو پرسیپشن، سیلف پرسیپشن اور سیلف اسکیما کا جو ہے نا ایک جنرل جو ہے نا ایک براڈ ٹرم بھی اس کو کہہ سکتی ہیں. یعنی کہ اس کے انڈر تمام چیزیں جو ہیں وہ اس کے اندر آ جاتی ہیں. یعنی کہ تمام وہ ریفلیکشن بیسیکلی اپنے آپ کے بارے میں جاننا. یعنی کہ جب آپ کلینکل سائٹ پہ جاتے ہیں تو آپ اس کلینکل ڈے کی ریفلیکشن لکھتے ہیں، یعنی کہ آپ نے کیا دیکھا، آپ نے کیا کیا. تو سیلف ریفلیکشن جو ہے بیسیکلی سیلف کانسیپٹ کا نام ہے. اس میں ہم اپنے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے اندر کیا کیا موجود ہے یا ہم کیا کیا کر سکتے ہیں. تو یہ وہ ٹرمینالوجیز ہوتی ہیں جو کہ اس ٹاپک میں جو ہے وہ بار بار ریپیٹ ہوں گی. سیلف ہمارے پاس کیا ہے؟ سیلف ہمارے پاس بیسیکلی انٹروسپیکشن کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ ٹرم ہے. انٹروسپیکشن یعنی کہ جب ہم اپنے بارے میں اسیسمنٹ کرتے ہیں تو اس کو ہم کہتے ہیں انٹروسپیکشن. انٹروسپیکشن بیسیکلی ہمارے پاس ہر ایک پرسن کا الگ ہوتا ہے، اور یہ جو ہمارے پاس سیلف ہے، اب میرا اپنا سیلف ہے، آپ کا اپنا سیلف ہے، کسی اور کا اپنا سیلف ہے. تو یہ سیلف بیسیکلی ایک ایسا ٹرم ہے ہمارے اس ٹاپک میں، یا جو ہمارے پاس جو نرسنگ فیلڈ ہے اس میں جو سیلف ہے وہ ایک ایسا ٹاپک ہے، ایک ایسا آبجیکٹ آف انٹروسپیکشن ہے جو کہ ہمیں دوسروں سے الگ کرتا ہے. اگر ایک کلاس میں 100 لوگ بیٹھتے ہیں تو 100 لوگوں کے جو ہے نا وہ اپنے سیلف ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کے اپنے کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں. کوئی بھی کسی کی طرح بالکل سیم ٹو سیم نہیں ہو سکتا. ہاں، ایک لیول تک، ایک جو ہے نا ایک سٹیج تک ہمارے کچھ کریکٹرسٹکس دوسروں کے ساتھ میچ کرتے ہیں، لیکن سیلف سب کا الگ ہوتا ہے. سب کی اپنی اپنی پرسنالٹیز ہوتی ہیں، سب کے اپنے اپنے مزید اور تھریٹس ہوتی ہیں جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ کبھی سیم نہیں ہو سکتے. سیلف جو ریفلیکشن ہے وہ بیسیکلی سیلف انڈرسٹینڈنگ کا ہی نام ہے. یعنی کہ سیلف کا تو ورڈ ہم نے یوز کر لیا تو وہ ہم نے بیسیکلی اس ٹرم کے لیے یوز کیا ہے کہ جو ہمیں ان دوسرے لوگوں سے الگ کرتا ہے. اب یہ جو سیلف ہے یہ ہمارے پاس بیسیکلی سیلف ریفلیکشن سے نکلا ہے. سیلف ریفلیکشن جو ہے جب ہم اپنے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، تو جب ہمیں اپنے بارے میں پتہ چلتی ہے، جب ہم اپنے بارے میں سیلف نالج کرتے ہیں تو اس میں ہماری سیلف انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ بلڈ اپ ہوتی ہے. یعنی کہ جب آپ اپنے بارے میں ریفلیکشن کرتے ہیں، جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ مجھ میں کیا اچھائی ہے، کیا برائی ہے، کیا خوبی ہے، کیا خامی ہے، تو یہ تمام چیزیں ایسی ہوتی ہے کہ آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. اگر ہم سیلف کی ایک طرح سے ٹائپس کی بات کریں تو ایک ہمارے پاس انر سیلف ہمارے پاس پرائیویٹ ہوتا ہے اور ایک پبلک.
अभी आपका जो है ना, जो आपके दोस्तों को, जो आपके माँ बाप को, आपकी फैमिली को, आपके कुलीग्स को जो आपका सेल्फ नज़र आता है, तो वो आपका पब्लिक और आउटर सेल्फ इसको कहते हैं। और एक होता है इनर सेल्फ, यानी कि ये या तो बहुत क्लोज लोगों को हमारे इनर सेल्फ का पता होता है, और या फिर किसी का नहीं पता होता। ये वो थ्रेड्स इसमें शामिल होती हैं जो कि हमारे बहुत क्लोज होती हैं। इसको हम दूसरों के साथ या दूसरों के सामने हम इसको जाहिर नहीं करते। अगर हम सेल्फ कॉन्सेप्ट की बात करें, तो सेल्फ कॉन्सेप्ट का जो हमारे पास इतना ब्रॉड टर्म है, तो ये 3 लेवल्स कंप्लीट होकर 3 लेवल ऑफ एक्सप्रेशन में हमारे पास ये कॉन्सेप्ट कंप्लीट होता है, जो कि इसको आप एबीसीज के नाम से याद कर सकते हैं। लेकिन इनकी जो सीक्वेंस है वो है CBA, यानी कि ये जो है कॉग्निटिव आता है, बिहेवियर आता है और अफेक्टिव एस्पेक्ट आता है। ये तीनों जो है डोमेन्स हैं जो कि सेल्फ कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करते हैं। लेकिन आप इसको याद रखने के लिए इसको एबीसीज के नाम से याद रखें, बाकी आपको सीक्वेंस का पता होना चाहिए। तो अब आता है हमारे पास सेल्फ कॉन्सेप्ट का फर्स्ट एस्पेक्ट, जो कि है हमारे पास कॉग्निटिव एस्पेक्ट। कॉग्निटिव जो है उसको जो है, जब आप जनरल बात करते हैं, तो कॉग्निटिव एस्पेक्ट में आपकी सोचने समझने की सलाहियत, आपकी डिसीजन मेकिंग की सलाहियत, आपके एक्सपीरियंस गेन करने की सलाहियत, आपकी इंफॉर्मेशन गेन करने की सलाहियत, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आपके कॉग्निटिव एस्पेक्ट में आती हैं, सेल्फ स्कीमाज में आती हैं। सेल्फ स्कीमाज का मतलब ही यही है कि इसमें कॉग्निटिव डोमेन की अगर हम बात कर रहे हैं, तो इसमें तमाम कॉग्निटिव डोमेन के एस्पेक्ट शामिल होंगे। जिस तरीके से हमारे पास वो एक्सपीरियंसेस या वो नॉलेज जो कि हम अपने पास्ट एक्सपीरियंस से सीखते हैं, तो हम जब अपने पास्ट एक्सपीरियंस से जो हमारे पास जो नॉलेज आती है उसको हम ऑर्गेनाइज रखते हैं, और फिर देन उसको जो है ना वो अपने सेल्फ पर उसको अप्लाई करते हैं। हम जैसा कि अभी एक छोटा सा बच्चा है, अभी उसने जो है ना एक गरम चीज़ पर उसने हाथ रख दिया है, तो उसका जो हाथ है ना वो जल गया है, तो वो अपना हाथ जल्दी से हटा देगा। तो ये बेसिकली उस बच्चे का वो पास्ट एक्सपीरियंस ले, जब वो बच्चा उस वही गरम चीज़ जब आप दोबारा उसके सामने रखेंगे, तो उसने वो जो पास्ट एक्सपीरियंस से सीखा कि मैंने एक गर्म चीज़ को इसको मैंने हाथ लगाया तो मेरा हाथ जल गया। तो अभी उसके जो थॉट्स थे, उसने उस बारे में सोचा, उसने उन नॉलेज को गेन किया, उसको ऑर्गेनाइज किया, एंड देन वो अपने जो है ना उसको आगे किस तरीके से अप्लाई करेगा कि फिर वो दोबारा उस जो गर्म चीज़ पड़ी हुई थी, जो गरम गरम बर्तन पड़ा हुआ था, वो उसकी तरफ दोबारा नहीं जाएगा। तो ये बेसिकली एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक कॉग्निटिव एस्पेक्ट होता है, कि जिसमें वो नॉलेज को गेन करके उसको फ्यूचर सेल्फ पर जो है ना वो अप्लाई करता है। अगर हम सेकंड डोमेन की बात करें, तो ये है हमारे पास अफेक्टिव या एवेलुएटिव डोमेन। इसमें वो तमाम चीज़ें शामिल हो जाएंगी जो कि हमारे फीलिंग्स के साथ अटैच हैं, यानी कि इसमें हमारे पास परसेप्शन भी शामिल होगी, और इसमें हमारे पास बेसिकली इसमें सेल्फ कॉन्सेप्ट भी शामिल होगा। अब सेल्फ कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले भी समझाया है कि सेल्फ कॉन्सेप्ट क्या होता है, कि एक हमारा पास एक्चुअल सेल्फ कॉन्सेप्ट है, जो कि हमारे पास एक्चुअल सेल्फ है, कि मैं अभी इस टाइम पे क्या हूँ, और जो एक हमारे पास आइडियल सेल्फ है, यानी कि आइडियल सेल्फ हमें ये बताता है कि आप क्या बनना चाहते हैं। हमारे पास अगर आप लोग अपने आप को गौर से आप अपने आप की रिफ्लेक्शन करें, तो अभी आप जिस जगह पर हैं, अभी आप जिस कॉलेज में हैं, जिस यूनिवर्सिटी में हैं, आप चाहे ज़िंदगी के जिस मोड़ पे भी हैं, लेकिन आपने अपना एक आइडियल सेल्फ जो है ना वो पहले से सोचा हुआ है। आपकी नज़र में वो आइडियल सेल्फ है, यानी कि अगर आप एक नर्सिंग स्टूडेंट हैं, तो आप ये सोचते हैं, ये आइडियल सेल्फ रखते हैं कि मैं एक दिन ग्रेजुएट हूँगा। तो अगर आप जो है ना एक दूसरे फील्ड के स्टूडेंट हैं, तो आप ये सोचेंगे कि मैं एक दिन इस जगह पर हूँगा, या मैं डॉक्टर हूँगा, मैं पायलट हूँगा। तो ये बेसिकली आपका आइडियल सेल्फ इमेज है, और ये जो है डिसाइड करता है आपका सेल्फ स्टीम। तो अगर आप अपने एक्चुअल सेल्फ से आइडियल सेल्फ इमेज की तरफ जाते हैं, तो आपका सेल्फ स्टीम जो है बिल्डअप होता है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होता है, यानी कि आप पॉजिटिव रहते हैं। अगर आप
اپنے آئیڈیل سیلف کی طرف نہیں جا رہے ہوتے تو آپ اپنا سیلف کانفیڈنس جو ہے وہ لاس کرتے ہیں۔ تو یہ بیسیکلی جو ہے ایک اس میں سیلف اسٹیم کی بات ہو گئی، اور اس ایک ڈومین میں ہم فیلنگز کی، یعنی کہ آپ جو ہے جب آپ سیلف اسٹیم کو بلڈ اپ کرتے ہیں تو آپ ایک چیز کو، ایک نظریے کو، ایک آئیڈیاز کو آپ کس طریقے سے اپنے فیلنگز کا نام، یعنی کہ آپ اس میں اپنے فیلنگز کو کس طریقے سے ایکسپریس کرتے ہیں، تو وہ تمام چیزیں افیکٹو یا ایوالویٹو ایسپیکٹ میں شامل ہو جاتی ہیں۔ سوری، اس میں ایک ڈیفینیشن تھی جو میں ایکسپلین کرنا بھول گئی۔ ولیم جیمز نے 1890 میں جو ہے نا وہ سیلف اسٹیم اور سکسیس کا جو ہے نا ایک طرح سے ایک فارمولا ہمیں دیا تھا۔ یہ میں نے اسی لیے ایکسپلین کیا ہے کیونکہ یہ ایم سی کیوز میں بعض ٹائم آ جاتا ہے، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو اس نے کہا تھا کہ جتنا ہم ان چیزوں کو، یعنی کہ جو ہمارے پاس ہمارے ایکچول سیلف امیج کو جو ہے نا وہ اگر ہمیں اس چیز کی طرف لے کر جاتی ہیں اور ہمیں آئیڈیل سیلف کی طرف نہیں لے کر جاتی، تو جتنا ہم ان چیزوں کے خلاف لڑتے ہیں، تو جب ہم لڑتے ہیں تو ہم بیسیکلی اپنے ایکچول سے اپنے آئیڈیل سیلف کی طرف جاتے ہیں۔ تو جتنا ہم ان چیزوں کو جو ہے نا ان کے اگینسٹ جاتے ہیں، اتنا ہی جو ہے نا وہ ہم سکسیس کی طرف جاتے ہیں۔ تو یہ جو ڈیفینیشن تھی وہ اس ڈومین پر فٹ بیٹھ رہی تھی، تو اس وجہ سے میں نے آپ کو ایم سی کیوز کے لیے بھی تیاری کروا دی۔ اچھا، تھرڈ اسپیکٹ ہمارے پاس ہے بیہیویئر اسپیکٹ۔ اچھا، پہلے ہم ایک چیز کے بارے میں سوچتے ہیں، اس کے بعد اس چیز کے بارے میں ہم فیلنگز کو شو کرتے ہیں، اور آہستہ آہستہ وہ جو سچویشن کے نالج ہوتی ہیں، وہ جو سیلف پرسیپشن ہوتی ہے، وہ ہمارے ایکشنز میں دکھنا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ بیہیویئر اسپیکٹ بیسیکلی ہمارے پاس ہمارا ایکشن رسپیکٹ ہے۔ ایکشن اس میں شو ہوگا، اس میں ہم اپنے جو ایفرٹس ہوتی ہیں اس کے بیس پر اپنی ڈیمانڈس کو فلفل کرنے کے بیس پر انٹر پرسنل ہے یا انٹرا پرسنل ہے، لیکن ان دونوں کی ڈیمانڈس کو فلفل کرنے کے لیے ہم جو ایکشنز کریں گے تو وہ ہمارے پاس بیہیویئر اسپیکٹ میں آئے گا۔ اس کے بارے میں اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے ڈالبیم نے جو ہے 1972 میں ہمیں ایک ڈیفینیشن دی تھی۔ اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس سیلف پرسیپشن تھیوری کا جو یہ ڈومین ہے بیہیویئر اسپیکٹ، یعنی کہ اس میں ہمارے پاس وہ بیہیویئر جس کو ہم آبزرو کرتے ہیں، یا وہ بیہیویئر جو کہ ایک سچویشن میں ہم پرفارم کرتے ہیں، چاہے اینگر ہے، سٹریس ہے، چاہے پازیٹیو سچویشن ہے یا نیگیٹو سچویشن، تو یہ وہ بیہیویئر ہوگا جو کہ اس سچویشن میں ہم اڈاپٹ کریں گے، یا یہ وہ بیہیویئر ہوگا جس کے بیس پر جو ہے نا وہ ہم کنکلوژنس کر سکیں گے، اور یہ ہماری اپنی کریکٹرسٹکس کو بھی جو ہے وہ شو کرے گا۔ اس کا بس سمپلی مطلب یہی ہے کہ ہم ایک سچویشن کو کس طریقے سے پرسیو کریں گے، اور پھر ہم اس کو کیسے سمجھیں گے، اور پھر اس کے مطابق ہم اس پر ایکٹ کیسے کریں گے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہمارے بیہیویئر اسپیکٹ میں آتی ہیں، اور یہیں پر جو ہے ہمارے پاس سیلف کانسیپٹ کے جو 3 ڈومینز ہیں وہ یہاں پر کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ اچھا، اب ہم بات کریں گے کہ یہ جو ہمارے پاس سیلف کانسیپٹ ہے اس کا میکینزم کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بیسیکلی 3 میکینزم سے مل کر بنتا ہے، اور اس کا جو مین سب سے امپورٹنٹ ٹرم ہے وہ ہے ہمارے پاس ہمارا ریئل سیلف، یعنی کہ جو ہمارے پاس ہمارا پریزنٹ سیلف ہے۔ اگر ہم اپنے اس پریزنٹ سیلف کو جو ہے نا وہ پازیٹیو سیلف کانسیپٹ کے کریکٹرسٹکس دے دیں، تو تبھی جو ہے وہ ہمارا پبلک سیلف بھی امپروو ہوگا، اور پھر ہم اپنے ریئل سیلف کے بیس پر ہم اپنے آئیڈیل سیلف کی طرف بھی جائیں گے۔ تو یہ پازیٹیو سیلف کانسیپٹ کے لیے ہمارے پاس کچھ کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں جو کہ اگر ہم اپنے ریئل سیلف کے اندر ڈال دیں تو اس سے ہمارے پاس ہم پبلک سیلف بھی امپروو ہوگا اور آئیڈیل سیلف بھی امپروو ہو جائے گا۔ اگر ہم کریکٹرسٹکس کی بات کریں تو ہمارے پاس پازیٹیو سیلف کانسیپٹ میں فرسٹ آتا ہے ہمارے پاس سیلف کانفیڈنس۔ سیلف کانفیڈنس یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک چیز کو کرنے سے نہیں ڈریں، آپ ایک چیز کو بغیر جھجک کے، بغیر کسی ہیسیٹیشن کے جو ہے وہ آپ اس کو جو ہے نا وہ پرفارم کریں۔ اگر
اگر آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جب آپ آگے کی طرف بڑھتے ہیں، یعنی کہ جب آپ اپنے ریئل سیلف سے آئیڈیل سیلف کی طرف جاتے ہیں، تو آپ کو کرٹیسزم بھی فیس کرنے کو ملتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ لوگ ہمیشہ آپ کے بارے میں جو ہے وہ اچھا ہی سوچے، یا جو سچویشنز ہے وہ ہمیشہ پازیٹیو ہی رہے۔ تو یہ بیسیکلی آپ کے اندر کرٹیسزم کو ایکسیپٹ کرنے کی ایبیلٹی ہونی چاہیے، نہ کہ آپ ڈیفینسو ہو جائیں، آپ لڑنے آ جائیں یا آپ صفائیاں دینے شروع کر دیں۔ نہیں، اگر کوئی، میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں کہ اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ آپ کی جو ہے نا وہ آپ کی باڈی امیج ٹھیک نہیں ہے، یا جو آپ کا جو اسکن کلر ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، یا جو آپ کے جو اسٹڈیز ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، تو یہ بیسیکلی وہ کرٹیسزم ہوتا ہے جو کہ آپ کو اپنی ڈیلی لائف میں فیس کرنے کو ملتا ہے۔ تو اگر آپ کا سیلف کانسیپٹ پازیٹیو ہے تو پھر آپ کرٹیسزم کو بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں اور آپ ڈیفینسو نہیں ہوتے۔ اچھا، جو بندہ پازیٹیو سیلف کانسیپٹ کا ہوتا ہے وہ اپنے لیے گولز جو ہے نا وہ obtain کرتا ہے، وہ اپنے لیے گول سیٹ کرتا ہے۔ اگر کوئی ایسا بندہ ہے جو نیگیٹو سیلف کانسیپٹ رکھتا ہے تو وہ اپنے گولز کو اچیو ہی نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اس چیزوں کو، ان سچویشن کو اس طریقے سے ہینڈل ہی نہیں کر پاتا جس طریقے سے ایک پازیٹیو بندہ جو ہے وہ اس کو ہینڈل کرتا ہے۔ وہ ایک میننگ فل وے میں اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہے، تو اسی لیے وہ گول سیٹ کرتا ہے۔ اچھا، جو پازیٹیو سیلف بندہ ہوگا وہ رسک لے گا، چاہے وہ لائف کے کسی بھی سچویشن میں ہے، چاہے وہ کسی بھی کنڈیشن میں وہ رسک لے رہا ہے، تو وہ رسک لے گا اور وہ نیو ایکسپیرینسز کو جو ہے نا وہ ٹرائی کرتا رہے گا۔ جو ہمارے پاس آج کل جو ہمارے جو امپورٹنٹ سائنٹسٹ ہیں، جو ہمارے پاسٹ کے ہیں یا جو ہمارے، تو وہ جو سائنٹسٹ ہوتے ہیں تو وہ بیسیکلی پازیٹیو سیلف کانسیپٹ والے لوگ ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے وہ جو ہے نا وہ نیو رسک لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو نیو ایکسپیرینسز ٹرائی کرنے کو ملتے ہیں، اور پھر وہ نیو ایکسپیرینسز جو ہے اس کو پھر ایک اپروول کی شکل میں ہمارے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ تو ہر ایک نیو ایکسپیرینس کے لیے جو ہے نا رسک لینا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ جب تک کوئی رسک نہیں لیتا ہمارے پاس نیو ایکسپیرینس نہیں آتے، اور ہم اسی اولڈ ایکسپیرینس کے ساتھ ہی جو ہے نا وہ چلتے ہیں۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں کون سکھاتا ہے؟ ہمارا پازیٹیو سیلف کانسیپٹ، جس کو ہم اپنی ریئل سیلف میں جو ہے نا وہ اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں۔ اگر ہم سیلف کانسیپٹ کے کمپوننٹس کی بات کریں، یعنی کہ یہ وہ کمپوننٹس ہیں جو کہ سیلف کانسیپٹ کو ایک کمپلیٹ شکل پرووائڈ کرتے ہیں، ایک کمپلیٹ سینس آف میننگ پرووائڈ کرتے ہیں، ہولنس۔ ہولنس کہتے ہیں کہ اس میں ہماری وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کور ہوتی ہیں جو کہ ہم سیلف کانسیپٹ میں پڑھتے ہیں، اور اسپیسیفکلی ہمارے پاس پازیٹیو سیلف کانسیپٹ جو ہے وہ انہی چیزوں سے مل کر جو ہے وہ بنتا ہے، جس کا جو سب سے پہلا پوائنٹ ہے وہ ہے سیلف آئیڈینٹیٹی، دوسرا پوائنٹ ہے ہمارے پاس باڈی امیج، تیسرا پوائنٹ ہے سیلف اسٹیم، اینڈ فورتھ پوائنٹ ہے ہمارے پاس رول پرفارمنس۔ اچھا، یہ جو پکچر ہے یہ بیسیکلی ایج وائز جو ہمارے پاس جو سیلف کانسیپٹ چینج ہوتا رہتا ہے، ایج وائز جو ہمارے پاس سیلف کانسیپٹ چینج ہوتا ہے، تو یہ بیسیکلی یہ تصویر میں نے اس لیے جو ہے وہ ڈالی ہے، یعنی کہ جب آپ جو ہے 3-4 ایئرز میں ہوتے ہیں، یعنی کہ جب آپ اپنے چائلڈہڈ سٹیج پر ہوتے ہیں، تب آپ اپنے بارے میں سیلف اویئرنیس جو ہے وہ یہ حاصل کرتے ہیں کہ آپ کو اگر آپ نے یہ ایکسپیرینس کیا ہو کہ اگر آپ کسی بچے کو شیشے کے سامنے کھڑا جو ہے نا وہ اس شیشے کے فرنٹ پہ کر دیں تو اس کو اپنا آپ دکھتا ہے، تو وہ اس کو اپنے آپ کے بارے میں اویئرنیس ملتی ہے۔ اگر ہم تھوڑے سے اور بڑے ہوتے ہیں، یعنی کہ ڈیولپمنٹل سٹیج میں جاتے ہیں، دین ہم اپنے جو ہمارے پاس جو سیلف ہے اس کو ہم امیجنیشن میں ڈالتے ہیں، یعنی کہ یہ وہ ٹاڈلر اور پری اسکول ایج ہوتی ہے جس میں ہم کھلونوں میں یا ٹوائز میں جو ہے وہ اپنا سیلف جو ہے وہ امیجن کرتے ہیں۔ دین جو ہے جب ہم اپنے ایڈولیسنٹ سٹیج پر جاتے ہیں تو اس میں ہمارے پاس جو ہمارے پاس فیملی گروپس ہوتی ہیں، جو ہمارے فرینڈز ہوتے ہیں، تو اس بیس پر ہم اپنے سیلف کو جو ہے نا ہمارا جو سیلف کانسیپٹ ہوتا ہے وہ اسی بیس پر ہوتا ہے۔ دین جب ہم اپنے ڈیولپمنٹل سٹیج میں تھوڑا سا مزید آگے ہوتے ہیں تو پھر ہمارے پاس ایڈولیسنٹ سٹیج پر جو ایڈولیسنٹ سٹیج سے ہم اپنے اڈلٹ سٹیج کی طرف جو ہے نا وہ جا رہے ہوتے ہیں۔
तो इस स्टेज पर भी जो है जो हमारे पास एडोलेसेंट से जो सेल्फ कॉन्सेप्ट चेंज हो रहा है, तो वो अडल्ट में जो है ना वो मज़ीद वो सेल्फ कॉन्सेप्ट जो है वो चेंज होगा, और इसमें तमाम वो फ्रेंड्स, तमाम फैमिली मेम्बर्स शामिल हो जाएंगे, जिनकी वजह से हमारे पास सेल्फ कॉन्सेप्ट चेंज होगा। देन जब हम अपने फुल अडल्ट स्टेज पर जाते हैं, तो वो जो है हमारे पास क्या होता है कि उस लेवल पर हमारे पास सेल्फ कॉन्सेप्ट जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है। उस लेवल पर हम सक्सेसफुल होने का भी सोचते हैं लव में, यानी कि हम अपने रिलेशंस की तरफ, अपने अफेक्शन की तरफ जो है ना वो जा रहे होते हैं। तो ये तमाम चीज़ें शो करती हैं कि थ्रू आउट दी लाइफ स्टेजेस जो है वो हमारे पास सेल्फ कॉन्सेप्ट चेंज होता रहता है। अच्छा, ये जो है हमारे पास जो हमने सेल्फ कॉन्सेप्ट के कंपोनेंट्स पढ़े, तो इसका जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो है हमारे पास सेल्फ आइडेंटिटी। और यहाँ तक जो है वो आज का लेक्चर काफ़ी है। कंपोनेंट्स ऑफ लेक्चर जो है वो हम अपने नेक्स्ट पार्ट में जो है वो एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो मैं चाहती हूँ कि आपसे कोई भी जो है वो पॉइंट मिस ना हो। थैंक यू सो मच फॉर योर अटेंशन एंड वेट फॉर माय नेक्स्ट लेक्चर।